मोहतरम सदर मजलिस, सरपरस्त इदारा, सदर इदारा, मोहतरम अमीर हल्का और सामीन किराम, आज की ये शहरी नशिस्त मेरे लिए ख़ास तौर पर इस माने में एक यादगार नशिस्त थी कि आपके शहर में आकर सुबह से लेकर आज रात तक मैंने आपके शहर को भी देखा, शहर के बाशिंदों से भी मुलाकात हुई और शहर के मुख्तलिफ इदारों में जाने का मौका मिला। लेकिन ख़ास तौर पर यह नशिस्त इसलिए अहमियत की हामिल है कि इसमें शरीक होकर मुझे शहर मालेरकोटला की अदबी तारीख़ से वाक़फ़ियत हासिल हुई और मेरी मालूमात में इजाफ़ा हुआ। कुछ सरसरी मालूमात तो थीं, लेकिन जिस तरह से रमज़ान सईद साहब ने बहुत ही मुख्तसर वक्त में इस शहर की अदबी तारीख़ को और उसके इर्तिक़ा को पेश किया, उससे पूरा यहाँ का शहरी मंजरनामा हमारे सामने आया। ये शहर तख्लीक़कारों का शहर है और मेरा तो ये ख्याल है कि जो मुद्दत उन्होंने बताई है उससे भी पहले से, और गालिबन जब ये 1857 में नाकाम जंग आज़ादी हुई, जंग आज़ादी की एक नाकाम जंग हुई, तो उसके बाद से दिल्ली के शोरा मुख्तलिफ मकामात पर हिजरत करके गए और दिल्ली से वो शोरा जयपुर भी पहुँचे, टोंक भी पहुँचे, अलवर भी पहुँचे, राजस्थान के अंदर जो मेरी मालूमात हैं, इधर से लखनऊ भी गए। तो कहीं ना कहीं ये ज़रूर इस पर या तो तहकीक हो गई होगी या होनी चाहिए, क्या उस मौके पर कुछ शोरा हिजरत करके शहर मालेरकोटला में आए या पंजाब में आए, तो उस लिहाज से भी यहाँ की तारीख़ का जायज़ा लेना चाहिए। तो उसमें मुझे लगता है यहाँ की अदबी तारीख़ में और इजाफ़ा होगा। जहाँ तक इस नशिस्त का ताल्लुक़ है, मैं भी तफसीली गुफ्तगू करने के मौक़िफ़ में नहीं हूँ, क्योंकि तफसीली गुफ्तगू से जो नशिस्त का मज़ा है वो ख़राब हो जाएगा। और पिछले 1.5 घंटे से जो मैं महसूस हो रहा था, नस्ल में बात करके वो जो शेरी अंदाज का जो मज़ा है, लुत्फ़ है, वो हस जो है वो ख़त्म हो जाएगा। लेकिन आपका हुक्म है तो मैं बहुत ही मुख्तसर वक्त में, बहुत ही मुख्तसर जुमलों में अपनी बात कहना चाहूँगा कि ये नशिस्त इस लिहाज से भी अहम थी कि इसमें शायरी के मुख्तलिफ रंग से इस्तिफादे का हमें मौका मिला। कुछ हमारे रुफ़क़ा ने वो अशार सुनाए जो उनको पसंद थे, मुंतखब अशार उन्होंने सुनाए और सुनाने का अंदाज़ बहुत अच्छा था। ख़ासतौर पर हमारे अब्बास यावर साहब का, कि उन्होंने जिस अंदाज से वो अशार पढ़े, वो सुनने से जो लुत्फ़ हासिल हुआ वो उसे बयान नहीं किया जा सकता। दूसरी तरफ यहाँ गज़लें पेश की गई, नज़में पेश की गई, नज़्म मुअर्रा पेश की गई, आज़ाद नज़्म पेश की गई, माहिए पेश किए गए और इस तरह से शायरी के मुख्तलिफ असनाफ से को यहाँ सुनने का मौका मिला। और कुछ लोगों ने तहत में पढ़ा, कुछ ने बहुत ही मुतरन्निम अंदाज से पढ़ा और यहाँ जो मैंने महसूस किया, देखा कि ऐसे लोग भी हैं जिनका अंदाज जो था वो कुलीन सतह के शायरों का जैसा था। तो बहरहाल यहाँ पोटेंशियल बहुत है
اور اس پوٹینشیل کو استعمال کرنا چاہیے, اس کو اور آگے بڑھانا چاہیے. جہاں تک شاعری کا تعلق ہے, نثر میں ہم جو بات سنتے ہیں اس کا ایک حد تک اثر ہوتا ہے, لیکن شاعری میں جو ہم بات سنتے ہیں وہ ہمارے دلوں کے تار کو جھنجھوڑ دیتی ہے. ہمارے دلوں کے جو تار ہے اس میں ایک ساز پیدا کر دیتی ہے. اور خاص طور پر آپ لوگوں نے جو لفظیات استعمال کی ہے, میں عمومی بات ہی کہنا چاہوں گا, جو لفظیات استعمال کیے ہیں, جو استعارات استعمال کیے ہیں, وہ لفظیات ایسی ہیں کہ ان لفظیات کے استعمال سے آپ کی شاعری, جب تک اردو شاعری زندہ ہے, آپ کی شاعری زندہ رہے گی, اور اس سے نئے نئے معنی کے پہلو اور مفاہیم نکلتے رہیں گے, اور آئندہ آنے والی نسلیں اس سے محظوظ ہوتی رہیں گی. اسی طرح سے ہمارے جو استاد شعراء ہیں, جو کوہنہ مشق شاعر ہیں, ان کا کلام جس انداز سے انہوں نے پیش کیا وہ کلام بہت اچھا تھا, قابل قدر تھا. اور خاص طور پر ہمارے استاد شاعر, استاد الاساتذہ آذر صاحب نے جو کلام پیش کیا, اور جس میں خاص طور پر جو ان کی آخری غزل تھی, جس میں انہوں نے جس طرح سے طنز کے جو تیر چلائے ہیں, وہ ایک طرح سے ہم اگر اس کو اکبر الہ آبادی سے اس کا مقابلہ کریں تو میں مانتا ہوں کہ کئی معنوں میں اکبر الہ آبادی سے زیادہ گہرا طنز اور گہری معنویت ان اشعار میں پائی جاتی ہے. تو اس لحاظ سے میں بہت محظوظ ہوا, اور میں چاہتا ہوں کہ میری اس کیفیت کو میں جب تک یہاں رہوں کم سے کم اس کو محسوس کرتا رہوں. اس لیے میں آپ سے معذرت خواہ ہوں کہ میں بہت تفصیلی گفتگو نہیں کروں گا. کر سکتا تھا اگر موقع ہوتا, لیکن یہ موقع ایسا نہیں ہے کہ ہم شعری نشست کے بعد کوئی اس پر تفصیلی بحث کریں, تفصیلی تنقید کریں, کوئی اصلاح کی بات کریں. ہاں, ہم انفرادی طور پر کچھ مشورے الگ الگ ہمارے خاص طور پر جو نئے شاعر ہیں ان کو دے سکتے ہیں, ان کو بتا سکتے ہیں, لیکن اس مجلس میں ان سب چیزوں کا ذکر کرنا, اس مجلس کی جو ہسکی کیفیت ہے اس کو کم کرنا ہوگا. میں منتظمین کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بہت کم وقت میں میرے اصرار پر یہ انہوں نے دورہ رکھا, انتظام کیا, اور خاص طور پر شعری نشست رکھی. میں منتظمین کا بھی اور آپ سب حضرات کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. اور میں آپ سے یہ بات بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو میرا یہاں کی مالک کوٹلہ کی جو زیارت ہے, میں اس کو زیارت ہی کہوں گا, تو یہ زیارت مجھے زندگی بھر یاد رہے گی. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت بہت شکریہ. کیمرہ مین مزمل خان کے ساتھ ڈاکٹر محمد رفیع.